नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए, और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे, और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। मेरे प्यारे प्यारे बहन भाइयों, आज रजबुल मुरज्जब का पहला जुमा मुबारक है। अगर आपने इस वजीफ़े को ना किया, आपने आज का दिन अज़ाया कर दिया, तो ये आप बहुत ही अपने साथ बुरा करेंगे, क्योंकि ये ऐसा पावरफुल और इतना मुजर्रब वजीफ़ा है कि आपकी इस वजीफ़ा करने से ज़िंदगियां इस तरह बदलेगी, मिनटों में नहीं सेकंडों में रब कायनात अपने हुक्म से आपकी ज़िंदगियां बदल देगा। आपकी परेशानियों को दूर अता फरमा देगा, आपकी गरीबी को दूर अता फरमा देगा, आपकी फ़कीरी को दूर अता फरमा देगा, आपकी मुफलसी को दूर अता फरमा देगा, आपकी हर मुश्किल और परेशानी को दूर अता फरमा देगा, आपके हर मसले का हल अता फरमा देगा अपने हुक्म से। अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं फ़कीरी और मुफलसी की वजह से, आप बहुत गरीब हैं, आपके पास घर में खाने को कुछ नहीं है, आपका जॉब नहीं है, आप जॉब ढूंढ रहे हैं, आपको मिल नहीं रही, आपकी औलाद नहीं है, आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, या आपकी शादी नहीं हो रही, तो आप इस वजीफ़े को फ़ौरन कर लीजिए, तो रब कायनात आपकी तकदीरें बदल देगा, आपकी ज़िंदगियां बदल देगा। रब कायनात ऐसे ऐसे मोजज़े अता फरमाएगा कि आप सोच भी नहीं सकेंगे। आपकी ज़िंदगियों को मिनटों में बदल देगा, और आप शायद ही कोई ऐसा खुशनसीब इंसान है जो इस वजीफ़े को ना करना चाहे, वो इस वजीफ़े को फ़ौरन करना चाहेगा। जो खुश नसीब इंसान है वही इस वजीफ़े को पढ़ेगा। जैसे ही आपको मेरी वीडियो मिले तो आप फ़ौरन ही इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा। अगर आपका किसी वजह, किसी मजबूरी की वजह से ये आज वजीफ़ा छूट गया, तो फिर आपको पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा। अगले साल जब रजब का पहला जुमा आएगा तो ही आप इस वजीफ़े को कर सकेंगे। आज का दिन आप बिल्कुल भी अज़ाया मत करें, फ़ौरन ही इस वजीफ़े को कर लीजिए। ये आपका 1 मिनट से भी ज़्यादा नहीं लगेगा। ये इतना छोटा सा वजीफ़ा है और इतनी ज़्यादा इसकी बरकतें और फजीलतें हैं, और इसके असर है, इसके रब कायनात ऐसा मोजज़े अता फरमाएगा इसके पढ़ने से कि आप सोच भी नहीं सकते कि रब कायनात अपने गैबी खजानों से अता फरमाएगा। उसके कुन कहने की देर है, फ़याकून हो जाएगा। रब कायनात हर किस्म की अतात करने पर कादिर है, वो कुदरत रखता है, उसके ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को फ़ायदा पहुँचे हमारी वजह से, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमन कर लीजिएगा, और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो, या हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, तो वीडियो पर और थंबनेल पर व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, आप लोग मुझसे भी रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हैं तो वॉइस कॉल व्हाट्सएप पर मुझसे करके बात कर सकती हैं। और अगर आप इस वजीफ़े को करने लगे तो कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हो वो जगह लाजमन लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए
دعا کر سکوں اور پھر آپ کو اجازت مل جائے گی اس وظیفے کو کرنے کی۔ اور جب وظیفہ کرنے لگے تو رب کائنات پر پختہ یقین رکھیے گا۔ کہتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے، پیر کامل نہیں ہوتا، اس لیے یقین کامل رکھ کے کیجئے گا۔ اور 5 وقت کی نماز کی پابندی آپ لازماً رکھیے گا اور اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہوتی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت اچھی نہیں ہوتی تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا اور ہماری محنت ضائع ہو جاتی۔ جس مقصد کے لیے، جس مسئلے کے لیے ہم محنت کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ اسی لیے اچھی نیت رکھ کے رب کائنات پر پختہ یقین رکھ کے کیجئے گا۔ رب کائنات کی دست قدرت میں کوئی چیز باہر نہیں، اس کے کن کہنے کی دیر ہے اور فایا کن ہو جاتی ہے۔ اور پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے، توجہ کے ساتھ سمجھ کر پھر اس وظیفے کو کیجئے گا۔ نہ ہی آپ نے آگے پیچھے لفظوں کو کرنا ہے اور نہ ہی ان میں آپ نے کمی کرنی ہے اور نہ ہی اپنی طرف سے کوئی لفظ زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ دھیان کے ساتھ سن کر توجہ کے ساتھ پھر اس وظیفے کو کیجئے گا، کیونکہ یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے کہ جس کے پڑھتے ہی آپ کی خالی جھولیاں بھر جائیں گی فوراً ہی۔ یہ آپ پورے دن میں 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اگر آج کا دن چھوٹ گیا تو پھر پورا سال بعد آج کا دن آئے گا تو پھر ہی آپ اس وظیفے کو کر سکیں گے۔ اسی لیے فوراً ہی وظیفے کو کر لیجئے گا اور کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ ضرور لکھیے گا۔ کرنا آپ نے اس طرح ہے کہ جب آپ وظیفہ شروع کرنے لگے تو بالکل خاموشی کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ وظیفے کو کیجئے گا اور ویڈیو کو آخر تک ضرور سنیے گا تاکہ کوئی بات رہ نہ جائے۔ پھر آپ وظیفے کو کیجئے گا کہ آپ نے جب وظیفہ کرنے لگا بالکل خاموشی کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ وظیفے کو کرنا ہے کہ پورا وظیفہ کر کے ہی آپ نے اٹھنا ہے۔ درمیان میں نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لیجئے، نماز والا درود پاک پڑھ لیجئے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ستارو اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ربنا اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے اللہ الصمد اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تعداد میں کمی پیشی آپ نے نہیں کرنی، جس ترتیب کے ساتھ، جس بھی تعداد کے ساتھ آپ کو میں بتا رہی ہوں اسی ترتیب اور اسی تعداد کے ساتھ ہی آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ستارو کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ربنا کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے اللہ الصمد کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو آپ نے عمل شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھا تھا۔ 1 مرتبہ درود پاک جب پڑھ لیا تو ہاتھ اٹھا کر رب کائنات کی بارگاہ میں آپ نے دعا مانگنی ہے۔ جس مقصد، جس کام، جس مسئلے کے لیے آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو آپ نے وہ اپنے رب کائنات سے دعا مانگ کر دونوں ہاتھوں پر دم کر دینا ہے، پھونک مار کر دونوں ہاتھوں پر اپنے منہ پر پھیر لینا ہے۔ یہ آپ کا عمل پورا ہو گیا۔ جس بھی مقصد کے لیے آپ کر رہے ہیں رب کائنات آپ کی مدد عطا فرمائے، اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔